वो दुल्हन बनकर पूर सजी आईने में नजर आते अपने अकश पर नजरें जमा कर बैठी थी। सुनहरी रंग का जर तार जोड़ा पहने जब वो मुकम्मल सजने संवरने के बाद अपना नकश देख रही थी तो एक पल खुद को देखकर दल बैठ गई थी। इस पर इस कदर रूप तो हाशर से शादी के वक्त भी न आया था। हाशर के साथ शादी के नूरिया ने अपनी मर्जी से अपना अरूसी जोड़ा खरीदा, क्योंकि वो अपनी मर्जी का कीमती जोड़ा लेना चाहती थी, पर जानती थी कि हाशर अफोर्ड नहीं कर सकता। पर अब उसका ये जोड़ा उसके होने वाले शोहर ने भेजा था कि वो यही पहनकर उसके लिए सजे। इसकी तलाक की अदा 3 दिन पहले ही खत्म नहीं थी। पूरा महीना तो उसने रोते ही गुजारा था। वो सोच भी नहीं सकती थी कि हाशर को इस कदर जल्दी थी कि वो उसे खड़े खड़े है तलाक के 3 लफ्ज बोल देगा, पर हाशर ऐसा कर चुका था। तलाक मिलने के चंद घंटे बाद होश में आती वो उसे वहां से जाने का बोल चुकी थी, क्योंकि उसका नूरिया पर कोई हक न रहा था। इस सारे अरसे में वो कभी कभार कॉल करके नूरिया की खैरियत मालूम कर लिया करता था, और नूरिया भी बगैर कोई दूसरी बात किए कॉल काट देती। 3 दिन पहले ही कदर पूरी होने पर हाशर उसका जोड़ा और दीगर सजावटी सामान लेकर आया था जो उसके होने वाले शोहर ने भिजवाया था। निकाह के लिए जुमा का दिन रखा गया था। जोड़ा और जेवरात काफ़ी बेशकीमत थे। उन्हें देखकर हशर एक दफ़ा ठिठक गया था। भला दिल्ली का आम सा मवाली इतना पैसा कहाँ से खर्च कर सकता था। पर राजा के जवाब पर हाशर को बेतहाशा हंसी आई जब उसने बताया कि वो कई सालों से रुपए जमा कर रहा था ताकि अपनी बीवी के लिए शानदार जोड़ा खरीद सके, और ये जेवर उसने अपने किसी दोस्त से उधार लिए थे। नूरिया सारा सामान देखते ही इनकार कर चुकी थी। इससे सजने की कोई तुलना नहीं थी। वो बस सादगी से निकाह करना चाह रही थी, पर उसे हाशर की इज्जत के आगे हार माननी पड़ी। हाशर को आज के दिन खुश व खुर्रम देख कर उसका दिल जल रहा था। क्या उसे ज़रा सा भी फर्क नहीं पड़ रहा था इस बात से कि उसकी मोहब्बत किसी और की मुल्कियत में जाने वाली है। इसके शब और रोज़ किसी और के हिसाब में गुजरेंगे। पर वो तो औलाद पाने की खुशी में हर चीज़ और सोच से बेपरवाह हो चुका था, और फिर कुछ ही देर में वो किसी और की मुल्कियत बन चुकी थी। वो सुन होते दिमाग के साथ ये सब होता देख रही थी। ये सब उसकी सोच से भी ज़्यादा मुश्किल नजर आ रहा था। अब निकाह होते ही वो वहाँ से उठकर अपने कमरे की तरफ चल दी थी। कमरे में आते ही कब से रखे आंसू गालों पर फंसने लगे थे। उसे वहाँ बात की याद बहुत शिद्दत से आती। इसे कमरे में आने तक थी कुछ देर ही हुई थी जब हाशर कमरे में दाखिल हुआ। वो उसे देखती आंसू पूछ कर रुख हो गई। रेडी हो जाओ, मैं किसी मुलाजिमा को भेज रहा हूँ। वो तुम्हारा सामान पैक कर देती है। तुम राजा के साथ उसके घर जा रही हो। इसकी बात सुनकर वो झटके से मड़ी थी। क्यों इसके साथ जाऊँ? ये मेरा घर है और मैं यहाँ से कहीं भी नहीं जाऊँगी। हमारे दरमियान ये बात पहले ही तय हो चुकी है कि मैं इसी घर में रहूँगी। पुलिस हाशर मुझे कहीं नहीं जाना, तेज लहजे में कहती वो आखिर में बेबस हो गई थी। राजा की जिद है कि तुम उसके साथ उसके घर में जाओगी। कुछ महीनों की बात है नूरिया, बस अब मजीद नफरत मत करो। चादर ओढ़ लो, मैं मुलाजिमा को भेज रहा हूँ। अपनी सुनाता वो कमरे से निकलता चला गया। कुछ देर बाद वो चेहरा घूंघट से छुपाती लाउंज में आ गई, जहाँ अब सिर्फ हाशर और उसका शोहर मौजूद थे। इसके बाहर आते ही वो आगे बढ़ता उसकी कलाई थाम गया, जबकि अपनी कलाई सख्त गिरफ्त में महसूस करती नूरी अलर्ज होती। राजा एक लफ्ज भी मजीद बोले बगैर उसे अपने साथ वसीफता वहाँ से निकलता चला गया। यहाँ तक कि हाशर पर एक नज़र डालना भी गवारा न किया, जबकि हाशर एक मरतबा इसकी हरकत पर खोज करेगा। साले को इतनी हसीन लड़की मिली है, वो भी कुछ दिन के लिए, एक इसलिए एक पल भी ज़ाया करना नहीं चाह रहा। तमीनी हंसी हंसता वो कमरे का रुख कर गया। दिगीज वो उसे लेते बाहर आया तो टैक्सी सामने ही खड़ी थी, जिसमें बैठकर उन्हें राजा के घर जाना था। गाड़ी के पास पहुंचने के बाद राजा ने बैग सेट कर दरवाज़ा खोलकर उसको सहारा देकर अंदर बिठाया और फिर दूसरी तरफ से आकर खुद भी बैठ गया। राजा अभी तक इसका चेहरा नहीं देख पाया था, पर घूंघट के बावजूद इसका मुंह सरापा इस कदर दिलकश लग रहा था कि राजा को खुद पर काबू पाना मुश्किल हो रहा था। आधे घंटे की मुसाफत के बाद टैक्सी रखी। नूरिया चौंक कर होश की दुनिया में लौटी जब वो गाड़ी से उतरकर उसकी साइड पर आकर दरवाज़ा खोले खड़ा था। उसने कदम बाहर रखना चाहा तो एक सफ़ेद मजबूत हाथ उसके आगे आ गया। वो इसके लिए हाथ बढ़ाकर खड़ा था। नूरिया ने कुछ झटकते हुए अपना हाथ उसके हाथ में दे दिया, जिसे वो मजबूती से थाम कर उसकी गाड़ी से निकलने में मदद करने लगा। हेल्थ की वजह से टूटी फूटी सड़क पर चलना उसके लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। उसका पाँव मुड़ा, पर उससे पहले कि वो गिरती राजा उसे कमर से थाम गया। बस 1 मिनट यहाँ रखो, यहाँ से हिलना मत। अपनी भारी आवाज़ में उसे हुक्म सुनाता वो तेज तेज कदम उठाता गली में आगे बढ़ता गया।
तीसरे नंबर पर मौजूद घर के सामने रखकर बाहर लगे ताले में चाबी घुमाता, ताला खोलकर चाबी वापस जेब में रखता उसकी तरफ वापस आया और करीब आते ही उसे अपनी बाजू में उठा लिया। वो उसकी अचानक कदम में शाक रह गई। आस पास नजर डालते उसे इतना अंदाजा तो हो चुका था कि वो किसी नैले में लेकर आया था इसे, और अब उसकी अचानक हरकत से वो भी यकीन थी कि वो ऐसी हरकत कर सकता है। वो भी इतने लोगों के सामने जो घरों के खुले दरवाजों से झांक कर उन्हें ही देख रहे थे। जालीदार घूंघट के बारिश वो सब कुछ देख पा रही थी। इसके उठाने पर वो जोर से आंखें बेचती, डरने के खौफ से उसकी कमीज का कॉलर दोनों मुट्ठियों में जकड़ गई। घर के अंदर दाखिल होकर वो पाँव की मदद से पीछे दरवाजा बंद कर दिया और इसलिए सीधा बेडरूम में चला आया। बेडरूम में दाखिल होते ही नूरिया के नाक से गुलाब के फूलों की गहरी खुशबू टकराई थी। वो बेड के करीब पहुंचकर उसे नरमी से बेड पर बैठाकर उसकी गिर्द लपटी चादर हटाकर साइड पर रख दिया। नूरिया का दिल आने वाले लम्हात के खौफ से धड़कने लगा। हथेलियां और पसीने से नम हो गई। वो बेड से उठकर वापस दरवाजे तक गया और लात लगाकर वापस बेड पर आकर बैठ गया। अस्सलाम वालेकुम। इसके सलाम लेने पर वो फिर से चौंक गई। हाशर ने तो ऐसा कुछ भी नहीं किया था। सलाम का जवाब दिया जाता है। वो शौक लहजे में बोला तो वो शर्मिंदा होकर रह गई। वालेकुम अस्सलाम। धीमे लहजे में जवाब देती वो राजा को मजीद प्यारी लगी थी। ये पर्दा कब तक इस परीनी की आंखों को देर से महरूम रखेगा? क्या इस नाचीज को इजाज़त है कि वो ये पर्दा सरका सके? इसकी आवाज़ बहुत खूबसूरत थी, भारी मर्दाना आवाज़, जबकि हाशर की आवाज़ उसकी निस्बत बारीक थी। उसने हाँ में सर हिलाया। शायरी तो हो ही गई थी, इसे ये सब तो बर्दाश्त करना ही था। राजा ने उसका घूंघट उठाया तो वो नजरें झका गई, और राजा वो तो उसे देखकर मबहूत हो चुका था। इसके नाम का सुनहरी जरतार जोड़ामान में जमा टेकावारी आवेज़ें जो उसके गालों को छूते दिलकश लग रहे थे, और गले में पहना सच्चे मोतियों का हार पहने का खड़का मेकअप किया वो पाए दिलकश गई। गालों पर छाई सूफी गजब नार थी, जबकि होंठों पर सभी लाली राजा के अंदर तशन्नी मजीद बढ़ा गई। इसको वो दुनिया की दिलकश तरीन दुल्हन लग रही थी। कोई इस कदर खूबसूरत किस तरह लग सकता था, इतना मुकम्मल। वो इसके हाथ अपने हाथों में थाम कर उसे अपनी तरफ खींच गया। इसकी अचानक हरकत पर वो लरज उठी, और तब नूरिया ने नजर उठाकर पहली दफा उसे देखा था। देखी नाकदावी लब जिन्हें देखकर साफ पता चल रहा था कि वो कसरत से सिगरेट पीता है। बादानी भूरी आंखें जो मुस्कुराने पर छोटी पड़ रही थी, नवी दाढ़ी नीचे और लंबे बाल पीछे पोनी में बन रहे थे। गले में लोकटस और हाथ में मुख्तलिफ बैंड्स पहन रखे थे। सफ़ेद शर्ट के साथ काली पेंट और काली वेस्ट कोट जो शरीर आज के खास मौका के लिए ही खास तौर पर जेब तन की गई थी, वरना आम हालात में इसका हलिया यकसर मुख्तलिफ होता था। इसकी भारी जसामत से नूरिया उसे कोई बॉडी बिल्डर ही समझ रही थी। इसके ऊंचे लंबे और खौफनाक सरापे को देखकर नूरिया खौफजदा हो चुकी था। कहाँ वो नरम और नाजुक सी लड़की और कहाँ वो मंस्टर। इसकी शख्सियत काफ़ी रागदार थी। डर क्यों रही है मेरी रानी? वो इसकी थोड़ी थाम कर नायक नरमी से पूछ रहा था। डर लग रहा है? इसकी कांपती हुई आवाज़ पर वो जेर लब मुस्कुरा दिया। राजा के होते इसकी रानी किससे डर रही है? वो उसे मजीद करीब करता उसकी कमर के गिर्द बाजू हमाइल कर गया। आपसे? वो इसके सीने पर हाथ रखती फासला कायम करने की कोशिश करते हुए बोली, ये तो बड़ा गंभीर मसला है। फिर तो किस तरह ख़त्म क्या जीन परिफ लेते शरीफीन किस डर को? वो उसे साथ लेता पीछे की जानिब निम दराज हो गया, दूर हटकर। उसकी बात पर वो भरपूर कर लगा गया। ये बात तो नहीं मान सकता राजा अपनी रानी। राजा रानी से आरजी दूरी भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। हाँ, अगर राजा की जान चाहे तो बोलो। उसकी बातों पर नूरी रौनक बनकर उसकी जानिब देख रही थी। उसका ताल्लुक आरजी था, ये बात दोनों ही जानते थे। फिर राजा ऐसी बातें क्यों कर रहा था? शायद इन फसून फैज लम्हों के ज़ेर असर मुझे चेंज करना है। वो खुद को उसकी गिरफ्त से छुड़वाने की कोशिश में हलकान हो रही थी, पर वो तस से मश भी न हो रहा था, बल्कि बहुत दिलचस्पी से उसके चेहरे के बदलते रंगों को देख रहा था। अबे यार, एकदम से कुछ याद आने पर वो सर पर हाथ मारता उठ बैठा। इसकी गिरफ्त ढीली पड़ते ही नूरिया झट से उससे अलग हुई। वो बेड की साइड टेबल के दराज से एक डब्बी निकालकर वापस इसके करीब बैठ गया। डब्बी खोलकर उसमें मौजूद सोने की एक भारी अंगूठी निकाली। हाथ दे अपना मेरी रानी। इसके हाथ पर हिलाने पर नूरिया झटकते हुए अपना कोमल हाथ इसकी मजबूत हथेली पर रख गई, जिसे थाम कर वो इसके हाथ की तीसरी उंगली में वो अंगूठी पहना गया। नूरिया बहुत गौर से इस अंगूठी को देखने लगी। वो पुरानी थी पर बहुत नफीस।
جانتا یہ تیرے شاعر شان نہیں، پر میرے لیے اس سے قیمتی کچھ نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ میری ماں کی واحد نشانی ہے۔ وہ آنکھوں میں ہلکی سے نمی لیے اس کا ہاتھ چوم کر اپنی آنکھوں سے لگا گیا۔ اس کی نم آنکھیں دیکھ کر نوریا کا دل پسیج گیا۔ شاید وہ اپنی ماں کو مس کر رہا تھا۔ آپ ایسا نہ سوچے، یہ بہت خوبصورت ہے۔ اس کے نرمی سے بولنے پر وہ مسکرا دیا۔ تو جانتی ہے تو بہت خوبصورت ہے، اتنی خوبصورت دلہن میں نے آج تک نہیں دیکھی۔ وہ دوبارہ جھکتا اس کی پیشانی پر پورے حق سے مہر سبق کر دیا۔ وہ ایک دم گھبراتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں چینج کر کے آتی ہوں۔ اس سے پہلے کہ وہ وہاں سے جاتی، راجا اس کا ہاتھ تھام کر بیڈ کے سامنے پڑے ڈریسنگ ٹیبل تک لے گیا اور پاس رکھا سٹول کھینچ کر نوریا کو اس پر بیٹھا گیا۔ سب سے پہلے اس کا دوپٹہ اس کے نازک وجود سے لگ کیا، پھر ایک ایک کر کے اسے زیوروں کے بوجھ سے آزاد کرنے لگا، جبکہ وہ شرم سے سوکھ پڑتی سر جھکا کر بیٹھی تھی۔ تمام زیور اتارنے کے بعد وہ اس کے کندھے پر اپنی تھوڑی رفتار شیشے میں نظر آتے دونوں کے عکس کو محبت بھری نظروں سے دیکھنے لگا، جبکہ اس کا لفظ محسوس کرتی وہ بے چین ہونے لگی۔ اس کا دل فی الحال یہ سب قبول نہیں کر پا رہا تھا۔ راجا نے اس کا رخ اپنی طرف موڑا اور خمار بھری نظروں سے اس کے صوفی مائل نازک لبوں کو دیکھنے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ بے خود ہو کر جھکتا نوریا کی دان پر پسلتا آنسو اسے ٹھٹکا گیا۔ کیوں رو رہی ہے میری رانی؟ وہ اس کی تھوڑی نرمی سے تھام کر اس کا چہرہ اونچا کر کے اس کی بھیگی پلکوں پر لٹکے موتیوں کو دیکھتا جھک کر ان موتیوں کو اپنے ہونٹوں سے چل گیا۔ نوریا سستی تو راجا بے چین ہو اٹھا۔ میں ابھی کے سب کے لیے تیار نہیں ہوں۔ پولیس پہ ریف لیتے چلی تھی تو اندر اسپر۔ اس کی بات سنتا راجا اسے نرمی سے اپنے سینے سے لگا گیا۔ بس اتنی سی بات پر میری رانی نے اپنے تین آنسو ضائع کر دیے۔ میں اپنی رانی کو کس طرح تکلیف دے سکتا ہوں؟ باقی سب تو ٹھیک ہے، پر جو تم نے آخر میں انگریزی بولی اس کا مطلب بتا دے میری رانی۔ اس کے کھسیا کر پوچھنے پر وہ بے ساختہ کھلکھلا کر ہنس دی، جبکہ راجا اپنی شرمندگی بلا کر مبہوت ہوتا اس کے حسین چہرے پر سجی دلکش ہنسی دیکھنے لگا۔ اس کی نظروں کی تپش محسوس کرتی وہ جھجک کر کمرے میں یہاں وہاں نظریں دوڑانے لگی۔ راجا نے اسے اپنی گرفت سے آزاد کیا تو وہ تیزی سے کمرے سے ملک باتھ روم میں دس گئی۔ ظالم کتنی حسین ہے میرے سپنوں کی رانی۔ وہ بیڈ پر گرتا دونوں بازو پہلا کر آنکھیں نوچ گیا اور بیتے دلنشین لمحوں کو یاد کرنے لگا۔ دگیز وہ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ پھنسائے سیٹی کے دھن بجاتا اس سنسان سڑک پر آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ چند قدم چلنے کے بعد ہی اسے اپنے قدم روکنے پڑے۔ وجہ اس کے پیروں میں پڑا چمکتا ہوا کوئی زیور تھا۔ اس نے جھک کر وہ ننھا سا زیور اٹھا لیا۔ وہ ایک جھمکا تھا، پر اس پر لگے خون نے اسے ٹھٹکا دیا۔ ابھی وہ مزید اس پر غور کر پاتا اس سے پہلے ہی اس کے کانوں سے کسی کے کرانے کی آواز ٹکرائی۔ وہ جلدی سے اپنے قدم دائیں طرف موڑ گیا، کیونکہ وہ آواز سڑک کی دائیں طرف موجود جھاڑیوں سے آئی تھی۔ تیز قدم اٹھاتا وہ جو ہی جھاڑیوں کے پیچھے پہنچا، سامنے نظر آنے والے منظر نے اس کے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ وہ کسی نوجوان لڑکی کا نیند بلہنا وجود تھا جو خون سے ہٹا ہوا تھا۔ اسے دیکھ کر وہ یہی اندازہ لگا پایا کہ اسے جنسی زیادتی کے ساتھ ساتھ جسمانی زیادتی کا شکار بنایا گیا تھا۔ اس نے جلدی سے اپنا لونگ کوٹ اتارا اور اس لڑکی کے پاس جا کر ایک گھٹنا زمین پر ٹکا کر بیٹھ گیا۔ اس نے لڑکی کا کوٹ پہنانے کے لیے جیسے ہی اس کا رخ اپنی طرف کیا، اس کے چہرے پر نظر پڑتے ہی اسے اپنی آنکھوں کے سامنے زمین و آسمان بھولتے ہوئے نظر آئے۔ وہ 2 دن پہلے اسپتال میں نظر آنے والی وہی لڑکی تھی جو پہلی نظر میں ہی ارسم آفریدی کر اپنا اسیر کر گئی تھی۔ اپنے چہرے پر نمی محسوس کرتے ارسم نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا تو حیران رہ گیا۔ کیا وہ رو رہا تھا؟ کیا ارسم آفریدی محض 2 دن پہلے نظر آنے اور اسی پر دل میں بس جانے والی اس معصوم چہرہ لڑکی کے لیے رو رہا تھا جو کسی درندے کی ہوش کا شکار ہو چکی تھی؟ کراہنے کی آواز دوبارہ اس کے کانوں سے ٹکرائی تو وہ ہوش کی دنیا میں واپس لوٹا۔ جلدی سے اس کے زخموں سے چور نازک وجود کو اپنا لونگ کوٹ پہنایا جس میں وہ پیروں تک چھپ چکی تھی، اور اسے اٹھائیے چند قدموں کے فاصلے پر موجود اپنی گاڑی کی طرف دوڑا۔ اسے پچھلی سیٹ پر لٹا کر وہ خود ڈرائیونگ سیٹ کی طرف بڑھا اور گاڑی ہسپتال کی طرف موڑ دی۔ اس کی نگاہیں بھٹک بھٹک کر پیچھے موجود وجود کی طرف جا رہی تھی۔ گاڑی ہسپتال کے باہر روکتے ارسم نے ایک بار پھر اسے باہوں میں بھرا اور برق رفتاری سے ایمرجنسی وارڈ کی طرف بڑھ گیا۔ ڈاکٹر اسے سٹریچر پر ڈال کر وارڈ میں لے گئے تو دروازہ بند ہونے پر وہ وہیں دیوار کے ساتھ ٹیپ لگا کر آنکھوں نوند گیا۔ دل کی حالت حد سے سوا تھی۔ چند منٹ کے بعد وارڈ کا دروازہ کھلا اور ایک لیڈی ڈاکٹر باہر آئی۔ مسٹر ارسم آفریدی۔ اپنے نام کی پکار پر وہ بالکل بھی حیران نہیں ہوا، کیونکہ کون تھا جو ملک کے ایک جانے مانے اور اعلیٰ پائی کے کرکٹر کو نہ جانتا ہو۔ وہ تیزی سے ڈاکٹر کی طرف بڑھا۔ آپ کا پیشنٹ سے کیا رشتہ ہے؟ ڈاکٹر سنجیدہ چہرے کے ساتھ جواب کی منتظر تھی۔ شی از مائی وائف۔ نہ جانے کیسے لفظ ہے
اختیار ہو کر منہ سے کھنسوے تھے۔ اگلے لمحے وہ خود اپنے ہی بولے گئے جملے پر ششدر رہ گیا۔ دیکھیے مسٹر آفریدی، آپ کی وائف کا دین ہوا ہے اور انہیں مسلسل 2 دن زیادتی کا شکار بنایا گیا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ ان کے جسم کو صلیب سے ڈالا بھی گیا ہے۔ ان کا لورا جسم زخموں سے چور ہے۔ ان کی حالت تشویشناک ہے۔ آپ نہ کریں انہیں ہوش آ جائے، کیونکہ جتنی جلدی انہیں ہوش آئے گا ان کی صحتیابی کے چانسز اتنے ہی زیادہ ہو۔ حوصلہ رکھیں، آپ کی وائف کو اس وقت سب سے زیادہ آپ کی سپورٹ اور محبت کی ضرورت ہے۔ وہ اس کی صرف آنکھوں کو افسوس سے دیکھتی مر گئی جب وہ اسے پیچھے سے آواز لگا گیا۔ ایکسکیوز می ڈاکٹر۔ وہ اس کی آواز پر پلٹ کر سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ پولیس یہ بات باہر نہ نکلے، کیونکہ آپ جانتی ہے یہ بات اگر میڈیا تک پہنچ گئی تو اس پر جینا حرام کر دیا جائے گا۔ آپ سمجھ رہی ہیں؟ نہ اس کی بات پر وہ سر ہلا دے۔ بے فکر رہیں، آپ مسٹر آفریدی میں خود ایک عورت ہو کر کس طرح کسی دوسری عورت کو رسوا کر سکتی ہو؟ وہ کہتی واپس وارڈ میں غائب ہو گئی تو وہ اپنی سرخ ہوتی آنکھوں کو رگڑتا جیب سے ماسک نکال کر منہ پر چڑھا گیا۔